मुअज़्ज़िज़ सामीन, मुलाहिज़ा कीजिए, मारूफ मुसन्निफ़ तारिक जावेद मुग़ल का असरार और तजस्सुस से भरपूर शाहकार नावल दरिंदा। कुछ अरसे पहले मेरा खावंद भी मर गया। अब बस मैं थी और मेरा साबू था। नंबरदार चौधरी अब बूढ़ा हो गया था। उसका एक भतीजा रुस्तुम बड़ा तेज तर्रार और करख्त निकला। वो अपने यारों के साथ अक्सर सैर और शिकार के लिए बाग में आता था। ये कोई 1 महीना पहले की बात है। रुस्तुम बाग में आया। उसके साथ 3-4 गोरे भी थे। हम माँ बेटा बाग के बीचों बीच एक कच्चे मकान में रहते थे। मकान के पिछवाड़े एक खुला अहाता है। उसे हर तरफ से अमरूद और माल्टे के दरख्तों ने घेर रखा है। साबो बस उसी अहाते के अंदर रहता था, लेकिन मेरी बदकिस्मती के उस दिन वो अहाते से बाहर था और जमीन पर गिरे फल इकट्ठे कर रहा था। गोरों ने उसे देखा और फिर छुपकर देर तक देखते रहे। वो हैरान रह गए थे। उन बदबख्तों के लिए मेरा साबो एक अजीब जानवर की तरह था। मैंने घर के अंदर से साबो को देखा और उसे छुपकर देखने वाले गोरों को भी देखा। मेरा कलेजा धक से रह गया। मुझे गोरों की नज़रों में फतूर नजर आया था। मैं बाहर निकली और अपने बच्चे को लेकर जल्दी से घर में आ गई। मेरा दिल बड़े जोर से धड़क रहा था। उस वक्त तो कुछ नहीं हुआ सरकार, पर ठीक 2 रोज बाद वो जालिम मेरा बच्चा मुझसे छीन कर ले गए। उन जालिमों को एक रोती चीखती माँ पर जरा तरस नहीं आया। मेरा कलेजा नोचा और अंधेरे में गुम हो गए। औरत की आवाज़ भर्रा गई। उसके होंठ कांपते चले जा रहे थे। फिर वो जार जार रोने लगी। हुजूर, वो मेरा बच्चा है, जैसा भी है मेरे जिगर का टुकड़ा है। मेरी गोद में खेला है। उसने मेरी छातियों से दूध पिया है, पर वो बेरहम उसे मुझसे दूर ले जाना चाहते हैं। वो उसे 7 समंदर पार विलायत ले जाएंगे। लोगों को उसका तमाशा दिखाएंगे। जानवरों की तरह उससे करतब कराएंगे। हुजूर, ये कैसी नाइंसाफी है। वो जैसा भी है लेकिन जानवर तो नहीं है। वो इंसान है सरकार। उसने मेरी कोख से जन्म लिया है। अपनी कोख के जने की कीमत में कैसे वसूल कर लूं? भला कोई माँ अपनी औलाद की कीमत वसूल कर सकती है? वो मुझे रुपया देते हैं। सरकार, आप ही बताएं, कौन अपना खून बेच सकता है? कौन अपने जिगर गोशे के पैसे खरे कर सकता है? सरकार, कौन कर सकता है ऐसा? ज़ैनब नामी वो औरत आंसुओं में भीगी हुई सवालिया नजरों से हमारे चेहरे तक रही थी। हमारे आसाब सुन थे। हमारे पास इसके सवालों का कोई जवाब नहीं था। शायद किसी मर्द के पास ऐसे सवालों का जामे जवाब नहीं हो सकता। ये माँ के सवालात थे और उनका जवाब कोई माँ ही दे सकती थी। वो माँ जो उस वक्त भी बच्चे को प्यार करती है जब वो उसके पेट में होता है, जिसे वो अपने खून से सेंचती है, जो उसे देखने से पहले ही उसके साथ एक अरसा बसर करती है, उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार होती है और जब वो पैदा होता है तो लोगों के लिए 9 मौलूद होता है, लेकिन माँ के लिए उसकी उम्र 9 माह होती है। हम एक अजीब बच्चे की माँ के रूबरू नहीं थे। हम सिर्फ एक माँ के रूबरू थे। वो अजीम हस्ती जो अपने सीने में कायनात का सबसे ताकतवर जज्बा लेकर फिरती है। और माँ चिल्ला रही थी, हुजूर, मेरे बच्चे की जान बचाएं। वो जालिम उसे 7 समंदर पार ले जाएंगे। मैं उसकी सूरत को तरस जाऊंगी। मैं जीते जी मर जाऊंगी हुजूर। उसके सिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं और न मेरे सिवा उसका कोई दुनिया में है। हम दोनों मर जाएंगे सरकार, हम दोनों मर जाएंगे। हम शशदर थे। हमारी समाअत माऊफ हो रही थी। वो करीहउल सूरत शख्स जिसे देखकर लोगों की गिग्घी बनती थी, एक माँ का लाडला बेटा था। उसकी ममता भरी आंखों का चांद था। वो अपने जिगर गोशे के लिए माहिए बेताब की तरह तड़प रही थी। उसके होंठों पर रोती बिलकती फरियाद थी और ये फरियाद हमारी आंखों को भी नम कर रही थी। मेरे दिल की गहराइयों से सदा आई, असलम, ये एक औरत नहीं, ये एक मुकद्दस रिश्ता है जो तेरे सामने मौजूद है, आंसुओं में भीगा हुआ और फितरी जज्बों में गुंधा हुआ। इसे तेरी मदद दरकार है
اور اس کی مدد کرنا ہر اس شخص پر فرض ہے جس نے کسی عورت کی کوکھ سے جنم لیا ہے۔ میں نے جذبات سے مغلوب ہو کر اس خوبصورت ماں کے کمزور شانے پر ہاتھ رکھا اور ہولے سے کہا، ماں جی، آپ حوصلے اور صبر سے تفصیل کے ساتھ مکمل بات بتائیں۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم سے جو کچھ ہو سکا آپ کے لیے کریں گے۔ عورت نے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ ماں نے امید بھری نگاہوں سے میری طرف دیکھا اور ایک بار پھر آہوں اور سسکیوں کے درمیان اپنی بپتا بیان کرنا شروع کر دی۔ عورت کی گفتگو خاصی طویل تھی۔ اس گفتگو سے ہم نے جو نتیجہ اخذ کیا وہ یہ تھا کہ انگریز یعنی جیکب اور اس کے ساتھی کسی خاص مقصد کے لیے عورت کے عجیب الخلقت بیٹے کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ انہوں نے نمبردار چودھری کے بھتیجے رستم کے ساتھ مل کر زینب اور اس کے بیٹے صابر پر شبخون مارا اور سابو کو اٹھا کر لے گئے، لیکن پھر یوں ہوا کہ عجیب الخلقت سابو نے راستے میں خود کو چھڑا لیا۔ اس نے اپنی غیر معمولی جسمانی طاقت کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک گورے کو زخمی کیا اور ان کی حراست سے نکل بھاگا۔ گورے سابو کا کھوج لگاتے ہوئے باغپور آ پہنچے۔ اسی اثنا میں سابو کی ماں بھی سابو کے لیے در بدر بھٹکتی اور ٹھوکریں کھاتی باغپور پہنچ گئی۔ باغپور پہنچنے کے بعد گورے یعنی جیکب وغیرہ چودھری ارباب کے یہاں مہمان ٹھہرے، کیونکہ ان کا تعلق تحصیلدار فیروز علی ٹوانا سے تھا۔ چودھری ارباب کی حویلی میں قیام کے دوران ہی جیکب اور ہارڈی نے زینب کو دیکھ لیا۔ وہ نیم دیوانوں کی طرح گاؤں کی گلیوں میں گھوم رہی تھی۔ جیکب نے خطرہ محسوس کیا اور چھوٹے چودھری عالمگیر کی مدد سے زینب کو اٹھوا کر حویلی کی بالائی منزل پر پہنچا دیا۔ رات کے وقت یہ کام اتنی رازداری سے ہوا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو سکی، یہاں تک کہ حویلی کے ملازمین میں سے بھی بس 2-3 کو ہی اصل صورتحال کا علم تھا۔ حویلی کے قید خانے میں دکھیاری زینب اکثر واویلا کرتی رہتی تھی اور اپنے سابوں کو پکارتی تھی۔ اس سے جان چھڑانے کے لیے شاید چودھری اس کے ناتواں جسم کو زندگی کی قید سے آزاد ہی کر دیتے، لیکن ایک اور بات بھی ان کے ذہن میں تھی۔ ان کا خیال تھا کہ شاید کسی مرحلے میں وحشی سابو کو قابو کرنے کے لیے اس کی ماں کی ضرورت پڑ جائے، یا یہ عورت کسی اور طریقے سے ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے ابھی تک زندہ رکھے ہوئے تھے۔ ہم نے جو تجزیہ کیا تھا، اگر وہ درست تھا اور وہ سب کچھ بھی درست تھا جو سابو کی ماں زینب بیان کر چکی تھی، تو پھر حالات ایک خاص رخ کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ سابو کو حوالات سے نکالنے والے چودھری ارباب اور اس کے انگریز مہمان ہی تھے، یا یوں کہہ لیں کہ چودھری ارباب نے یہ کام اپنے انگریز مہمانوں کے لیے کروایا تھا، اور اب سابو ان کی تحویل میں تھا۔ عین ممکن تھا کہ وہ لوگ سابو کو لے کر یہاں سے اڑن چھو ہونے والے ہوں۔ ان کی منزل کوئی بھی ہو سکتی تھی، سرگودھا، لاہور، یا پھر لاہور سے آگے کہیں اور۔ حالات سے اشارہ ملتا تھا کہ وہ لوگ عجیب الخلقت سابو کو لندن لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے تھے، جیکب اور ہارڈی کا تعلق لندن کی ایک مشہور سرکس کمپنی سے تھا۔ اس بات کا قوی امکان تھا کہ وہ لوگ سابو کو سرکس کے حوالے سے لی لندن پہنچانا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا، یار شوکت، لگتا ہے کہ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے۔ باب صادق کے مطابق جیکب وغیرہ کو یہاں سے روانہ ہوئے 8 گھنٹے ہو چکے ہیں۔ اگر واقعی سابو ان کے پاس ہے تو وہ کافی دور نکل چکے ہوں گے۔ شوکت نے پرسوچ انداز میں میری تائید کی۔ میرا خیال ہے کہ بخشو چودھری کا خاص کارندہ ہے، اسے 10-20 چھتر لگاتے ہیں، وہ بتائے گا کہ سب لوگ کدھر گئے ہیں۔ میرے کچھ کہنے سے پہلے ہی شوکت نے ASI نذیر کو حویلی کی طرف دوڑا دیا۔ زینب ہماری طرف مسلسل فریادی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ہم سرگوشیوں میں باتیں کر رہے تھے، اس کے باوجود اسے شبہ ہو چکا تھا کہ ہم اس کے بیٹے کے بارے میں کچھ کہہ رہے ہیں۔ وہ بار بار ہمارے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی اور التجا کرنے لگی کہ ہم اسے اس کے سابو کی شکل دکھا دیں۔ شوکت نے کہا، ماں جی، وہ ہمارے پاس ہوتا تو ہم 1 منٹ سے پہلے اسے آپ کے سامنے لے آتے۔ جس طرح آپ اسے ڈھونڈتی پھر رہی ہیں، ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ وہ کر رہی، تو پھر جلدی کرو میرے پترو، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے۔ میں تمہیں کیسے بتاؤں کہ میرے بغیر اس نمانے کا کیا حال ہوتا ہے۔ وہ بچوں کی طرح رونے لگتا ہے۔ وہ بہت رویا ہوگا، پتہ نہیں وہ کچھ کھاتا بھی ہوگا کہ نہیں۔ وہ تو کسی سے بات بھی نہیں کر سکتا، کسی کو اپنی ضرورت بھی نہیں بتا سکتا۔
ہائے میں کیا کروں؟ اسی دوران میں ASI نذیر واپس آ گیا۔ وہ بخشو یا اس کے بھائی کے بجائے ایک اور کارندے کو پکڑ لایا تھا۔ اس نے بتایا کہ بخشو وغیرہ حویلی میں موجود نہیں ہیں۔ وہ حالات کی تیور دیکھ کر دائیں بائیں ہو گئے تھے۔ جس کارندے کو نذیر پکڑ کر لایا تھا وہ حالات سے بے خبر معلوم ہوتا تھا، پھر بھی شوکت نے اسے تھوڑی سی مار لگوائی۔ وہ چیخنے چلانے کے سوا اور کچھ نہیں کر سکا۔ ہم نے فوراً ملزمان کا پیچھا کرنے کا فیصلہ کیا۔ شوکت نے سابو کی ماں کو اپنے ماتحتوں کی کڑی حفاظت میں دیا اور خود ASI نذیر اور ایک کانسٹیبل کو لے کر جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں بھی ساتھ جانے پر کمر بستہ تھا۔ شوکت کی کھٹارا جیپ خراب پڑی تھی۔ اس نے گھوڑے منگوائے اور ہم باغپور سے نکل کھڑے ہوئے۔ اس وقت دن کے قریباً 3 بجے تھے۔ سردیوں کی زرد دھوپ ٹھٹری ہوئی اور خوفزدہ نظر آتی تھی۔ گاؤں کی گلیوں میں سناٹے کا راج تھا۔ دروازے بند تھے۔ جو چند لوگ یہاں وہاں نظر آئے ان کی آنکھوں میں خوف جمع ہوا تھا۔ ASI نذیر نے بتایا کہ قاتل کے فرار کی خبر ہر خاص و عام تک پہنچ چکی ہے۔ عجیب صورتحال تھی۔ جو حیوان نما شخص لوگوں کے لیے قاتل اور درندہ تھا، وہ ایک ماں کے لیے اس کا معصوم بیٹا تھا۔ اب پتہ نہیں کہ خلق خدا صحیح تھی یا ایک ماں کا موقف درست تھا۔ یہ بات تو طے تھی کہ بڑے سے بڑا مجرم بھی اپنی ماں کے لیے معصوم اور بے گناہ ہی ہوتا ہے۔ عجیب الخلقت سابو نے بھی بے دردی سے قتل کیے تھے اور اس پر ایک نوبیاہتا لڑکی پر مجرمانہ حملے کا الزام بھی تھا۔ اس کی صفاکی دیکھی جاتی تو اس کے لیے رحم کی کوئی رمق دل میں پیدا نہیں ہوتی تھی، لیکن کوئی ایسی بات تھی جو مجھے دوسری طرح سوچنے پر مجبور کرتی تھی۔ میری نگاہوں میں گاہے گاہے ہانکے کا منظر گھوم جاتا تھا۔ عجیب الخلقت یعنی سابو کو پکڑنے کے بعد جب اس پر لاٹھیاں برسائی جا رہی تھیں اور میں اس کا لہو لہان چہرہ دیکھ رہا تھا تو اس کی آنکھوں میں جھانک کر مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا تھا۔ مجھے یہی لگا تھا جیسے میں ایک بہت طاقتور لیکن بہت ڈرے سہمے ہوئے جانور کی آنکھوں میں جھانک رہا ہوں۔ ان لمحوں میں اس خونی قاتل کے حوالے سے میرا سارا خوف زائل ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ ہم گھوڑے دوڑاتے ہوئے گاؤں کی حدود سے باہر نکلے۔ ٹوٹیوں والے کھو کے پاس کچے راستے سے گزرتے ہوئے میری نگاہ گنے کے وسیع کھیت پر پڑی جہاں سلویا سے میری اولی ملاقات ہوئی تھی۔ وہ باب صادق سے ڈر کر بھاگی تھی اور مجھے اپنا ساتھی سمجھ کر محبت سے لپٹ گئی تھی۔ جسموں کا وہ پہلا ملاپ، وہ پہلا لمس جو ذہن پر انمٹ نقش چھوڑ گیا تھا۔ مجھے اس کی اونی جرسی سے اٹھنے والی خوشبو اور اس کی ملائمت تک یاد تھی۔ جب میں سلویا کو یاد کرتا تھا تو اس کی جرسی کا لمس بھی اسی طرح یاد آتا تھا جس طرح اس کا اپنا لمس یاد آتا تھا۔ وہ اب کہاں تھی؟ کیا سوچ رہی تھی؟ وہ مجھ سے الوداعی ملاقات بھی نہیں کر سکی تھی۔ یقیناً اس کے دل میں بھی وہ کانٹا موجود ہوگا جو میرے دل میں لمحہ لمحہ کھٹک رہا تھا۔ میں سوچتا رہا اور خالی خالی نظروں سے قرب و جوار کو دیکھتا رہا۔ کہنے کو تو شوکت گاؤں سے نکل آیا تھا، لیکن اس کے ذہن میں کوئی واضح پروگرام نہیں تھا کہ جیکب اور چودھری وغیرہ کی تلاش میں کدھر جانا ہے۔ ایک خیال یہ تھا کہ ڈیک نالا پار کر کے شہر کا رخ کیا جائے، دوسرا خیال تحصیلدار فیروز علی کی طرف جانے کا تھا۔ انگریزوں کی اصل یاری تو تحصیلدار کے ساتھ ہی تھی، لیکن سوچنے کی بات یہ تھی کہ کیا جیکب وغیرہ تحصیلدار کی طرف جانے کا رسک لے سکتے ہیں؟ یہ بات انہیں بھی معلوم تھی کہ پولیس ان کی تلاش میں سب سے پہلے تحصیلدار کے گھر کا رخ کرے گی۔ اچانک مجھے گاڑی کے ٹائروں کے نشانات نظر آئے۔ اس سے پہلے ہم کئی مرتبہ یہ نشانات گاؤں کی گلیوں میں دیکھ چکے تھے۔ یقیناً یہ اسی سرخ کار کے نشانات تھے جو آج کل جیکب وغیرہ کے استعمال میں تھی۔ نشانات تازہ تھے۔ ہماری امید بن گئی۔ ہم نے نشانات کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کر دیا۔ ہمارا رخ ڈیک نالے کی طرف ہی تھا۔ ہم نے اندازاً 3-4 فرلانگ تک اسی طرح سفر کیا، پھر ہم جھاڑی سے اٹی ہوئی گھاس والی زمین پر پہنچ گئے۔ یہاں آ کر گاڑی کے نشانات دوسرے نشانوں میں گڈمڈ ہو گئے۔ 2 بیل گاڑیوں کے نشان تھے۔ اس کے علاوہ بکریوں کا ایک بڑا ریوڑ بھی یہاں گھومتا رہا تھا۔ کھوجی باپ بیٹا ہمارے ساتھ ہوتے تو شاید ہم کچھ مزید آگے بڑھ سکتے، لیکن ہمارے لیے یہاں آ کر معاملہ ٹائیں ٹائیں فش ہو گیا۔ جوں جوں وقت گزر رہا تھا، انگریز شکاریوں اور ان کے شکار کے ملنے کی امید کم ہو رہی تھی۔
जहन उन लोगों की अय्यारी पर खोल रहा था। वो कितनी होशियारी के साथ हमारी नाक के ऐन नीचे अपने काम में मसरूफ रहे थे। तीसरी दुनिया के इंसानों को ये लोग इंसान समझते ही कब हैं, और साबू नाम का वो अजीबुल खलकत तो वैसे ही हैवानुमा था। वो उनके लिए फ़कत एक दिलचस्प तमाशे की हैसियत रखता था। बहुत बड़े सर और 4 बाजुओं वाले एक अनोखा तमाशा। वो उसे उसकी ज़मीन से जुदा करके अपने साथ ले जा रहे थे, और एक माँ तड़प रही थी। ये ऐन मुमकिन था कि साबू को मुश्तैल करके खून रेजी पर आमादा करने में उन गोरे शिकारियों का ही हाथ हो। बहरहाल अभी इस बारे में यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। अचानक एएसआई नज़ीर ने एक तरफ इशारा किया और हैरानी से कहा, वो देखें सर। मैं और शौकत एक साथ घूमे। हमें एक हैरानकुन मंजर दिखाई दिया। एक मुद्दत गुजर जाने के बावजूद वो मंजर मुझे आज तक याद है। जैसे आजकल टीवी के इश्तिहारों में लड़कियां बाल खोले खेतों में भागती नजर आती हैं, उसी तरह एक लड़की बड़ी रफ्तार से हमारी तरफ दौड़ी चली आ रही थी। मैं और शौकत ये देखकर दंग रह गए कि वो सिल्विया थी। उसके शहद रंग बाल डूबते सूरज की रोशनी में धमक रहे थे। वो उसी जर्सी में थी जिसका लम्स दिन रात मेरे तसव्वुर में समाया रहता था। जर्सी के साथ ही उसका पुरशबाब जिस्म भी हिलकोरे ले रहा था। वो हमारी तरफ देखकर हाथ हिला रही थी और अपनी बारीक आवाज में कुछ कह रही थी। खेतों में काम करते हुए इक्का दुक्का खेत मजदूर उठ उठ कर उसे देख रहे थे। चंद कुत्ते दूर ही दूर से शोर मचा रहे थे। शौकत ने सरसराती हुई आवाज में कहा, ये यहां कैसे? हमने घोड़े खेतों की तरफ मोड़ दिए। चंद ही लम्हे बाद हाँफती कांपती सिल्विया हमारे सामने थी। उसके गाल शुहाबी हो रहे थे। एक लम्हे के लिए मेरी और उसकी निगाहें मिली। एक बर्क सी हमारे दरमियान कौंध गई। ये बर्क सिर्फ हम दोनों ने देखी और हम दोनों ने ही महसूस की। हम घोड़ों से उतरकर सिल्विया के पास पहुंच गए। उसने पतलून पहन रखी थी और नीचे फुल बूट थे जो घास और कीचड़ से अटे हुए थे। पता नहीं वो कहां से पगडंडियों पर और खेतों में भागती हुई यहां तक पहुंची थी। वो घुटने जमीन पर टिकाकर बैठ गई। उसने अपना सिर दोनों हाथों में थाम लिया और गर्दन झुकाकर अपना सांस दुरुस्त करने की कोशिश करने लगी। चंद सेकंड बाद उसने सर उठाया और बाल झटक कर गुलाबी उर्दू में बोली, मिस्टर इंस्पेक्टर और मिस्टर आसलम, हम आप दोनों को अपने साथ ले जाना मांगता। इधर हवालाती साबू का लाइफ सख्त खतरे में है। कहां है वो? शौकत ने पूछा। बस आप सवाल जवाब में टाइम जाया ना ही करें, एकदम के साथ आए। उसने मेरी तरफ देखा। मैंने उसे अपने अक़ब में घोड़े पर सवार कर लिया। यह नाजुक मौका था, वरना शौकत मेरी तरफ मुस्कुराती नजरों से जरूर देखता। उधर जाना है। सिल्विया ने उस तरफ इशारा किया जिधर से भागती हुई आई थी। मैंने अंग्रेजी में कहा, सिल्विया थोड़ी सी वजाहत करो, हमें कहां ले जा रही हो? उधर थोड़ी ही दूर खो वाली गांव है। साबू वहां है। जेकब हार्डी और चौधरी अरबाब वगैरह सब वहीं हैं। मैंने कहा, अगर खतरा ज्यादा है तो हम मजीद नफरी मंगवा सकते हैं। वो बोली, खतरा तो है लेकिन अब वक्त नहीं है। वहां किसी भी वक्त साबू को शदीद नुकसान पहुंच सकता है। वो जिस तरह साबू का नाम ले रही थी, अंदाजा होता था कि वो साबू को देर से जानती है। तनाव के सबब सिल्विया का सांस सीने में नहीं समा रहा था। महसूस होता था कि उसका सीना धोंकने की तरह चल रहा है। मैंने कहा, सिल्विया तुमने कहा था कि मुझसे कोई खास बात करना चाहती हो। क्या बात थी वो? यही बात थी आसलम, मैं तुम्हें बताना चाहती थी। साबू इतना बड़ा गुनहगार नहीं जितना तुम लोग उसे समझ रहे हो। उसको सताया गया है, उस पर जब्र किया गया है। तुम क्या कहना चाह रही हो? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा। मैंने शौकत के पीछे पीछे घोड़ा दौड़ाते हुए कहा, यह पिछली बातें समझाने का वक्त नहीं है आसलम। अभी तुम आगे के बारे में सोचो। साबू इस वक्त नंबरदार की हवेली में है। नंबरदार का भतीजा रुस्तम भी वहीं है। चौधरी अरबाब और छोटा चौधरी आलमगीर भी वहीं है। क्या इरादा है उन लोगों का? इरादा अच्छा नहीं है। ये लोग साबू को लाहौर ले जाना चाहते हैं।
वहां से उसे लंदन पहुंचाने का इंतजाम किया जा रहा है। मगर क्यों? फ्रीक शोज के लिए, सिल्विया ने कहा। फ्रीक शोज? ये क्या भला है? इसके बारे में मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी। फौरी मसला यह है कि साबू बड़ी मुसीबत में है। जेकब और हार्डी उस पर जबरदस्त तशद्दुद कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि उसे इतना खौफजदा करें कि सफर के दौरान वो बेचून चुरा उनकी हिदायत पर अमल करे। वो उसे एक खास किस्म के नशे के इंजेक्शन भी लगाना चाहते हैं। ये नशा आसाब पर असर करता है। बंदा बेदारी की हालत में होता है लेकिन अपने जिस्म को अपनी मर्जी से हरकत नहीं दे सकता। इस नशा आवर दवा की जरा सी इजाफी डोज जहन को हमेशा के लिए मफलूज कर देती है। मैं समझती हूं कि साबू जैसे शख्स को यह दवा इंजेक्ट कर दी गई तो वो बिल्कुल दीवाना हो जाएगा। सिल्विया का लबो लहजा गवाही दे रहा था कि वो जो कुछ कह रही है सच है और इसमें किसी भी तरह की चालबाजी का कोई अंदेशा नहीं है। जब हम खो वाली की हदूद में दाखिल हुए तो शाम का अंधेरा फैलने लगा था। हम चारों घोड़े दौड़ाते हुए सीधे नंबरदार की हवेली के दरवाजे पर पहुंचे। ये बड़ा फिल्मी सा मंजर था, लेकिन इस मंजर की संगीनी और हिद्दत सिर्फ हम ही महसूस कर सकते थे। सिल्विया मेरे अक़ब में घोड़े पर मौजूद थी और उसका मेरे अक़ब में मौजूद होना इस बात का सबूत था कि वो अपने साथियों और खुसूसन हार्डी से खुल्लम खुल्ला बगावत कर चुकी है। मैं जानता था कि हार्डी के साथ सिल्विया की चिपकलिश अंदर ही अंदर परवान चल रही है। अब यह खुलकर सामने आ गई थी। शौकत और नज़ीर वगैरह वर्दी में थे। उनके कहने पर हवेली के मुलाजिम को दरवाज़ा खोलना पड़ा। घोड़ों से उतरकर हम अंदर दाखिल हुए। घनी मूंछों और छोटी छोटी दाढ़ी वाला एक जवान साल शख्स बाहर निकला। वो काफ़ी घबराया हुआ था। एएसआई नज़ीर ने सरगोशी में कहा, यही नंबरदार का भतीजा रुस्तुम है। रुस्तुम ने मेरे साथ सिल्विया को देखा और कुछ मजीद घबराया हुआ दिखाई देने लगा। उसके रिएक्शन से मैंने अंदाजा लगाया कि वो हवेली में सिल्विया की गैर मौजूदगी से बेखबर था। शौकत ने थानेदारी लहजे में उससे पूछा, चौधरी अरबाब और दूसरे लोग कहाँ हैं? रुस्तुम हकला कर बोला, शौकत साहब, वो लोग थोड़ी देर पहले यहां से चले गए हैं। सिल्विया बेधड़क चिल्लाकर बोली, ये झूठ बोलता है। हाम की कार वो खड़ी है दीवार के पीछे। मैंने देखा सिल्विया ठीक कह रही थी। सुर्ख कार को एक बरामदे में छुपाने की कोशिश की गई थी, लेकिन उसका कुछ हिस्सा दीवार के पीछे से झांक रहा था। शौकत ने पलक झपकते में अपना सरकारी रिवॉल्वर निकाल लिया। एएसआई नज़ीर ने भी तकलीद की। दो रिवॉल्वरों की झलक देखकर रुस्तुम सख्त खौफजदा नजर आने लगा। वो खुश्क होंठों पर जबान फेर कर बोला, आप पता नहीं क्या समझ रहे हो थानेदार साहब। यही वक्त था जब मेरी निगाह छत की तरफ उठ गई। एक बंदूक की नाली मुंडीर से झांक रही थी। मैंने पहलू में खड़े शौकत को टहूका दिया और बंदूक के बारे में बताया। शौकत के चेहरे पर सुर्खी सी लहरा गई और वो पहले से ज्यादा चौकस नजर आने लगा। यही वक्त था जब पहला फायर हुआ। गोली सिल्विया के सर के करीब से होती हुई उकबी दीवार में पेवस्त हो गई। इससे पहले कि दूसरी गोली चलती, शौकत ने ताक कर जवाबी फायर किया। एक धमाके से शोला लपका और राइफल के अक़ब में नजर आने वाला सर झटके से पीछे गया। सीढ़ियों से एक शख्स लड़कता हुआ धड़ाम से नीचे आन गिरा। यह चौधरी अरबाब का बेटा यानी छोटा चौधरी आलमगीर था। गोली उसके रुखसार पर लगी थी और वो जानलेवा तौर पर जख्मी हो चुका था। अचानक सीढ़ियों की तरफ बालाई मंजिल पर चौधरी अरबाब नजर आया। वो बेटे के अंजाम पर बेहद मुश्तैल दिखाई देता था। उसकी सफ़ेद मूछें जैसे तैश के आलम में फड़क रही थीं। उसने अपनी 303 राइफल सीधी की और एक भड़क के साथ मुझ पर फायर कर दिया। शोला निकलने से पहले ही मैं छलांग लगाकर एक सुतून की आड़ में हो गया। गोली सनसनाती हुई मेरे आसपास से गुजरी। कोई कुत्ता बच कर ना जाए, चौधरी अरबाब की गजबनाक चिंगाड़ सुनाई दी। एक दूसरी आवाज ने पुकार कर कहा, फाटक बंद कर दो। ये गालिबन रुस्तुम की आवाज थी। देखते ही देखते ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू हो गई। मैं और सिल्विया दो जुड़े हुए सुतूनों की महफूज आड़ लेने में कामयाब रहे थे। एएसआई नज़ीर भी हमारे साथ था। शौकत और हेड कांस्टेबल एक दीवार की ओट में थे। जो ही अंधाधुंध फायरिंग शुरू हुई,
نذیر نے اپنے سویٹر کے نیچے سے ایک ریوالور برآمد کیا اور میرے ہاتھ میں تھما دیا۔ اس کے ساتھ ہی مٹھی بھر گولیاں بھی اس نے میری جیب میں ٹھونس دی۔ میں بھی بلا تامل اس مارکے میں شامل ہو گیا۔ حویلی کے اندر ہر طرف شعلے چمکنے لگے اور دھماکوں سے در و دیوار لرزنے لگے۔ گولیاں ٹھس ٹھس کی بھدی آوازوں کے ساتھ کچی دیواروں میں پیوست ہو رہی تھی۔ اچانک مجھے کرراہ سنائی دی۔ میں نے مڑ کر دیکھا، ASI نذیر کی پسلیوں میں گولی لگی تھی۔ اس کے چہرے پر کرب کے آثار تھے، تاہم وہ اپنی جگہ جمع کھڑا تھا۔ اچانک میرے ریوالور سے ٹرچ ٹرچ کی آواز آنے لگی۔ چیمبر خالی ہو چکا تھا۔ میرے متوجہ ہونے سے پہلے ہی سلویا نے میری جیب میں ہاتھ ڈال کر گولیاں نکال لی تھیں۔ اس نے گولیاں میرے ہاتھ میں تھمائیں۔ میں ریوالور ری لوڈ کرنے لگا۔ اس دوران میں زخمی نذیر نے میری جگہ سنبھال لی اور فائرنگ جاری رکھی۔ اچانک ایک عجیب سی دھاڑ سنائی دی۔ یہ دھاڑ کسی اندرونی کمرے سے بلند ہوئی تھی۔ عجیب گونجتی ہوئی سی مہیب آواز تھی۔ میں ایک لمحے میں جان گیا، یہ عجیب الخلقت سابو تھا۔ میں نے چند سیکنڈ تک سوچا، پھر حوصلہ جمع کیا۔ سلویا کو آگاہ کیے بغیر میں ستون کی آڑ سے نکلا اور تیزی سے فائرنگ کرتا ہوا سابو کی طرف دوڑا۔ اب سوچتا ہوں تو تھوڑا سا تعجب بھی ہوتا ہے۔ میں نے اپنی ہمت سے بڑھ کر کام کیا تھا۔ 8-10 گز کا فاصلہ طے کرتے ہوئے میں نے پورا چیمبر خالی کر دیا اور ایک تاریک کمرے میں پہنچ گیا۔ آواز 7 والے کمرے سے آ رہی تھی۔ میں نے اس کمرے کا دروازہ کھولا۔ میرے سامنے لالٹین کی روشنی میں سابو رسیوں سے جکڑا کچے فرش پر پڑا تھا۔ اس کے وسیع و عریض جسم پر کھدر کا کھلا سا لبادہ تھا۔ اس کے ہونٹوں سے خون رس رہا تھا۔ میں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اپنا جیبی چاقو نکالا اور تیزی سے سابو کی بندشیں کاٹنا شروع کر دی۔ چاقو تیز تھا، میں بہت طاقت بھی صرف کر رہا تھا۔ چند سیکنڈ میں رسیاں کٹ گئیں۔ سابو آزاد تھا لیکن وہ اسی طرح زمین پر لیٹا رہا۔ میں اس کی نفسیاتی کیفیت سمجھ رہا تھا۔ وہ خوفزدہ تھا یا خوفزدہ کر دیا گیا تھا۔ غنیمت تھا کہ ابھی تک ہمارے مد مقابل افراد میں سے کوئی اس کمرے تک نہیں پہنچا تھا۔ غالباً تابڑتوڑ فائرنگ نے اس کمرے کو وقتی طور پر محفوظ کر دیا تھا۔ اٹھو سابو، میں نے اسے جھنجھوڑ کر کہا۔ وہ بس خالی خالی سفید آنکھوں سے مجھے دیکھتا رہا۔ اس کے خون آلود ہونٹوں سے رال بہہ رہی تھی۔ آنکھوں کا درمیانی فاصلہ غیر معمولی تھا۔ مسلسل دھماکوں اور چیخو پکار نے اسے مشتعل کرنے کے بجائے بالکل سہما دیا تھا۔ پھر مجھے لگا کہ وہ اٹھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے چاروں بازوؤں میں جنبش ہو رہی تھی۔ میں نے اسے سہارا دیا۔ وہ ڈگمگاتا ہوا سا اٹھ کھڑا ہوا۔ یہی وقت تھا جب برآمدے کی طرف سے بھاگتے قدموں کی آوازیں آئیں۔ مجھے شبہ گزرا کہ شوکت اور ہیڈ کانسٹیبل کے پاس ایمونیشن ختم ہو گیا ہے یا ہونے والا ہے۔ دوسری طرف میرا ریوالور بھی فی الحال خالی تھا۔ گولیاں موجود تھیں لیکن وہ ریوالور میں نہیں، میری جیب میں تھیں۔ بھاگتے قدموں کی آواز قریب آئیں اور پھر میں نے شوکت کو دیکھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوتے ہی دیوار کی آڑ لے کر بیٹھ گیا۔ گولی اس کے 38 بور ریوالور میں پھنس گئی تھی۔ وہ اسے نکالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر جھلاہٹ تھی۔ اپنا ریوالور دو، شوکت نے مجھے مخاطب کر کے تیزی سے کہا۔ اس سے پہلے کہ میں جواب میں کچھ کہتا یا کرتا، سلویا کی چیختی ہوئی آواز آئی، پھر وہ بھاگتی ہوئی کمرے میں گھس آئی۔ سلویا کے عقب میں بھپرا ہوا ہارڈی تھا۔ اس کی آنکھوں میں وحشت ناچ رہی تھی۔ سلویا بھاگ کر ہمارے عقب میں آ گئی تو ہانپتا ہوا ہارڈی رک گیا۔ ہارڈی کے پیچھے ہی پیچھے کم از کم 6 مسلح آدمی تھے۔ 2 کے ہاتھ میں برچھیاں تھیں اور باقی چمکتی لاٹھیوں سے مسلح تھے۔ ان کے پیچھے جیکب اور اسمتھ بھی نظر آ رہے تھے۔ ایک بار پھر ڈرامائی صورتحال پیدا ہو گئی تھی۔ اس وسیع کمرے میں سلویا، سابو، شوکت اور میں ساتھ ساتھ کھڑے تھے۔ دوسری طرف چودھری ارباب اور اس کے ہمنوا تھے۔ اپنے بیٹے کے خونچکاں جسم کو دیکھنے کے بعد چودھری ارباب کی آنکھوں میں لہو اتر آیا تھا۔ وہ شاٹ گن لہرا کر ہارڈی سے بولا، تم اس لڑکی کے ٹکڑے کرو، میں اس حرامی تھانے دار کی ٹانگیں چیرتا ہوں۔ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا کہ اس چھت کے نیچے ہم سب کی موت کا وقت آ گیا ہے۔ میں نے چودھری ارباب کی شاٹ گن شوکت کی طرف اٹھتے دیکھی۔ شوکت جو میرا جگر تھا، جس کی محبت لڑکپن سے میرے لہو میں شامل تھی۔ چودھری کے ہاتھ میں تھمی ہوئی موت شوکت کی طرف اٹھ گئی تھی۔
शौकत का फासला चौधरी से ज्यादा था, जबकि मेरा कम था। मैं चौधरी पर झपट सकता था। इस झपट में ताखीर का मतलब मौत के सिवा और कुछ नहीं था। मैंने 2 कदम भागकर छलांग लगाई और चौधरी अरबाब के ऊपर जा गिरा। शॉटगन की नाल मेरी बगल में से होती हुई छत की तरफ उठ गई। चौधरी ने गिरते हुए ट्रैगर दबाया और छर्रों की बौछार छत की लकड़ी में घुस गई। मेरा अंदाजा था कि अब मेरे सर पर कयामत टूट पड़ेगी। लाठी बरदार पूरी वहशत के साथ मुझ पर झपट पड़ेंगे, लेकिन मेरा यह अंदाजा दुरुस्त साबित नहीं हुआ। मेरा सर लाठियों की जानलेवा खटाखट से महफूज रहा। लाठी बरदार वो गलती कर चुके थे जिसकी मैं तवक्को कर रहा था, और ये एक संगीन गलती थी। उन्होंने शहजोर साबो पर हमला किया था। मैं जानता था साबो सख्ता ज़दा है। वो उस वक्त सख्ते से निकलेगा जब उसकी जान को खतरा लाहक होगा। उसकी जिद्दोजहद उसको दरपेश खतरे से मशरूत थी। मेरे देखते ही देखते चंद लाठियां साबो के सर पर पड़ी। उसने पहले अपना आप बचाने की कोशिश की, फिर एक चिंगाड़ के साथ लाठी बरदारों पर पल पड़ा। उसका अंदाज इंतहाई वहशियाना था। मैंने अपने नीचे दबे हुए चौधरी अरबाब की कनपटी पर इतनी ताकत से रिवॉल्वर का दस्ता मारा कि उसके पास बेहोश होने के सिवा कोई चारा नहीं रहा। एक ही ज़र्ब से उसकी आंखें उलट गईं और जिस्म कांपने लगा था। शौकत बड़ी दिलेरी के साथ 2 लाठी बरदारों से गुत्थम गुत्था था। एक लाठी बरदार के चेहरे पर शौकत की जोरदार टक्कर लगी और वो टकराता हुआ कमरे से बाहर जा गिरा। दूसरे को शौकत ने घुमाकर इस जोर से दीवार के साथ मारा कि वो वहीं लोट पोट होकर रह गया। एक कोने में हार्डी नजर आया। वो पूरे का पूरा सिल्विया पर सवार था और उसे तमाचे मार रहा था। जवाबन वो उसका चेहरा नोच रही थी। शौकत ने अक़ब से हार्डी को अपने बाजुओं में जकड़ लिया और जमीन पर गिरा लिया।